Assalamu alaikum, hello and welcome to HBL PSL special transmission sponsored by Lifebuoy, presented by Pepsi, powered by Rakmi Bank and Telenor. मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। लाइव मनाजिर आपको दिखाते हैं। 51-1 इस वक्त पिंडीज का स्कोर है। याद रहे ये मैच हैदराबाद के लिए इंतहाई अहम है। उनको यहाँ मैच जीतना ज़रूरी है और साथ साथ एक बहुत ही बेहतर नेट रन रेट के साथ वो तभी हो सकता है जब 158 और लेस पर पिंडी को आउट कर दिया जाए, लेकिन इस वक्त ये सिचुएशन नज़र नहीं आ रही। आज का दूसरा मैच भी है और उसमें फैसला होगा कि पेशावर के साथ जो दूसरी टीम होगी वो कौन होगी प्लेऑफ में जाने वाली। दूसरी टीम का ये फैसले का गेम होगा बिटवीन मुल्तान सुल्तान एंड इस्लामाबाद यूनाइटेड। तो सबसे पहले मेरा पैनल मौजूद है मेरे साथ, बासित अली, कामरान अकमल और शाहिद हाशमी। शाहिद भाई, आज आपसे शुरू करते हैं। मुझे बताइए कैसा देख रहे हैं ये मैच? ज़ाहिर है पिंडी के पास कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है, सिर्फ ये है कि वो अगले 12वें सीज़न की प्रैक्टिस कर रहे हैं आज से। उन्होंने कहा चलो प्रैक्टिस कर लो। रन्स बहुत दे दिए उन्होंने और हैदराबाद के लिए अच्छा हुआ कि उन्होंने इतने ज़्यादा रन्स बनाए। 245 का टारगेट 158 के अंदर रोकना है। वही पोजीशन हो गई जैसी श्रीलंका और पाकिस्तान की थी। पाकिस्तान को 147 पर रोकना था, श्रीलंका को नहीं रोक सका। तो बहुत ज़्यादा रन्स दिए और 3 फास्ट बॉलर ने, अम्माद बट, आमिर और बैन सीयर्स ने 154 रन्स दिए हैं 12 ओवर में। विकेट के दोनों तरफ जब आप बॉलिंग कराते हैं तो इसी तरह पिटाई होती है। अभी 5 ओवर में, अब से कुछ देर पहले तक 5 ओवर में 55 रन थे। एक खिलाड़ी आउट है तो वो भी बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। लग नहीं रहा कि 158 पर उनको रोकना इतना आसान होगा। हैदराबाद के पास तो यही एक चांस रह गया, अगर वो नहीं रोकेंगे तो वो भी बाहर हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। कामरान, कैसा देख रहे हैं इस मैच को? क्योंकि आपने कहा था 230 तक करना होगा तो उससे ज्यादा ही कर लिया, लेकिन अब भी 230-240 एक फाइट तो थोड़ी सी आती है ना। अगर वो 200 भी करते या 180 करते तो बिल्कुल ही चांस नहीं था। अभी चांस है, ठीक है। पिंडी की टीम इस वक्त दोनों, उस्मान ख्वाजा और रिजवान बहुत अच्छा खेल रहे हैं, लेकिन आप देखे मेंडेस ने और मैक्सवेल ने मैच बना के दिया। ऊपर से फिर जो पावर प्ले में उस्मान खान मां सदाकत खेल रहे हैं, 76-74 रन बना के दिए उन्होंने। तो एक प्लेटफॉर्म तो सेट कर दिया था। वो अच्छा फिनिश किया, बहुत अच्छा। इतना ही कर सकते थे, इससे ज्यादा क्या कर सकते थे। लेकिन ये है कि जो 80 रन पे आउट हुए इस्लामाबाद के खिलाफ, वो इनके माइंड में होगा कि काश हम वहां पे 150-170 कर लेते तो ये प्रॉब्लम इतनी फेस ना करनी पड़ती। लेकिन अच्छी बैटिंग किया। अब दूसरा आउट भी हो गया। रिजवान आउट हो गया, विकेट लेने में कामयाब हो गए। और कैच किसने पकड़ा? ये शेहान विकेट कीपर है, शायान जागे वो आया। वो मैक्सवेल बाहर गया है ना, वो इंजर्ड था। दोनों फील्डर भी और बॉलर भी लकी चार्म। बहुत ही इम्पोर्टेंट विकेट यहाँ, और स्ट्रगल जो है वो चलती रहेगी रिजवान की। जी बासित भाई, कैसे देख रहे हैं इस वक्त पोजीशन आप? एक और विकेट गिर गई है। क्या ये स्कोर पे रोकना जो बात हो रही है 150 और लेस पॉसिबल है? मुश्किल लग रहा है, क्योंकि पहले 10 ओवर में 126 रन, दूसरे 10 ओवर में 118 रन। वो 118 वाले जो रन थे वो अगर 130-35 रन हो जाते ना तो 180 का टारगेट होता ना नजीब, थोड़ा बेहतर हो। पिच बहुत अच्छी है यार, पिच बहुत अच्छी है। पिच पे आप 158 रन नहीं बनाते तो फिर तो 12वां एडिशन भी नहीं खेलना चाहिए। पिच देखो ना यार, क्या पाठा पिच है। शुक्र है ये कराची की मिट्टी वाली पिच नहीं है, तो वहां पे फिर 244 रन नहीं बनते। बस भाई एक क्रेडिट तो जाता है ना, पहले बैटिंग करते हुए इतना टोटल बना दिया। जो पहले बैटिंग करते हुए बिल्कुल जीत भी नहीं पा रहे थे, एक बड़ा टोटल कॉन्फिडेंस बिल्कुल नहीं, 80 पे आउट हुए थे। जो भी वट एवर पिच, ऑस्ट्रेलियन मट्टी इस्लामाबाद के खिलाफ भी थी, उस पिच पे ही मैच हुआ है। अरे नहीं भाई, कराची की मिट्टी थी, क्या चले वो इतना, वो मुझे नहीं लग रहा है कि उस पे कोई बैटिंग की क्लास नजर नहीं आई, कोई अप्रोच ऐसी नजर नहीं आई कि हम 150-160 करने जाए। वहां पे तो ये करने जा रहे थे कि बस क्या नाम है, मारते ही जा रहे थे, कोई कंडीशन का पता ही नहीं चल रहा था। आज तो डू एंड डाई वाला मैच था ना, कामी तो वैसे ही खेलना था, तो इतना ऐसे ही जाना। अगर ये आम रूटीन वाला मैच होता फिर इस तरह नहीं खेलते। कामरान गुलाम इस वक्त आ गए हैं, ज्वाइन कर लिया है उन्होंने उस्मान ख्वाजा को। ये भी वही कर रहे हैं, लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन। मुझे हैरत होती है यार, इजाजत है बोलने की? जी बिल्कुल बोलिए। उस्मान ख्वाजा के होते हुए आप शाजिद से ओपन करा रहे हैं यार, क्या हो गया? मतलब क्या सोच है? क्या उस्मान ख्वाजा सीधे हाथ से खेलता है?
مطلب غلط ہے یار, ایسا نہ کریں. بالکل. پچھلے 9 میچوں میں تو ینگسٹر کو چانس نہیں دیا. عبداللہ کیا نام ہے, عبداللہ فضل 6 نمبر 5 نمبر 7 نمبر غلطی سے پھر 4 پہ لائے اور 3 پہ لائے, وہ 0 پہ جو آؤٹ. ایسا تھوڑی ہوتا ہے. تھوڑا بہت ینگسٹر کا بھی, باسط بھائی آپ بتائیں کیا تھوڑا بہت ینگسٹر کا بھی قصور ہے؟ اسے ایک میچ میں اوپن کرنے کو ملا اور 2 میچوں میں وہ 10 اوور سے پہلے بیٹنگ کرنے کے لیے آ گیا تھا. تو گریب یور چانس, آپ منہ پہ جواب دو کہ مجھے یہ ایک چانس ملا, آپ نے مجھے 5ویں نمبر پہ بھیجا ہے, مجھے 12 اوور کی بیٹنگ میں میں نے 50-55 کیونکہ آپ کو جب موقع ملے, یہ ایک ڈرا بیک ہے ہمارے ینگسٹرز کے. آپ کو موقع ملے تو آپ شو تو کرو نا کہ میرے ساتھ غلط ہو رہا تھا, میں اس پلیس کا اس پوزیشن کا پلیئر ہوں. سمیر مناز کو کھلائیں نا 6 پہ, اس کے بعد کروائیں اوپن ایک میچ میں دیکھتا ہوں کیسے. شامل کو دیکھ لیں, 4 کو شامل کو, لیکن ایک میچ میں تو چانس ملا نا اسے, پہلی بال پہ آؤٹ ہو گیا. وہ اچھی بات ہے, دے دیا, وہ اچھی بات ہے, وہ بھی دے دیا. ٹھیک ہے 80-90% مینجمنٹ کا قصور ہے, لیکن جب موقع ملے تب تو اپرچونٹی ملی ہے اور کم ملتی ہے اپرچونٹی. ٹھیک ہے ابھی میں آؤٹ ایک اور. چلیے شاہد بھائی آپ بولیں گے؟ نہیں آپ کنٹینیو کیجئے. پہلے بس یہ بتا دوں کہ آؤٹ ہونے والے بلے باز ہے کامران غلام. 56 پہ 3 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے ہیں. لگ یہ رہا ہے کہ حیدرآباد کی اب چانسز آہستہ آہستہ بڑھتے جا رہے ہیں. شاہد بھائی ہمارے ینگسٹر کا آپ کو پتہ ہے کیا سوچ ہے؟ ہم پی ایس ایل کھیلیں, پرفارمنس بات کی سوچ ہے. وہ تو ٹیسٹ ٹیم میں بھی آیا نا. جو لڑکا اپنا نام کمانا چاہتا ہے, اپنا نام بنانا چاہتا ہے اور اچھا پرفارم کرنا چاہتا ہے, وہ بولتا ہے میں پرفارم کروں گا. ہمارے برابر میں یہ چیز بالکل اپوزٹ ہے, وہاں پرفارمنس ہوتی ہے. ہمارے یہاں پی ایس ایل کی سوچ ہوتی ہے پی ایس ایل میں ٹیم میں آ جاؤں. جب یہ ڈرافٹنگ ہوتی ہے نا, آپ دیکھیں لڑکے کس طرح ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. سب سے بڑا نیگیٹو پوائنٹ یہ ہے, جو اچھا پلیئر ہے وہ تو آٹومیٹک چوائس پہ سلیکٹ ہوگا. لیکن یہاں ہوتا نہیں نا. کیوں نہیں ہوتا؟ پی آر چلتی ہے, بہت مینیجرز جان پہچان. آپ مینیجر بولے نا, جو مینیجر ہیں پلیئرز کے, جس کی پی آر ہوتی ہے اس کو ذرا زیادہ وہ ہوتا ہے. اب شاہزیب کی بڑا میں نے سوشل میڈیا پہ میں سنتا تھا, ہر دوسرا تیسرا آدمی شاہزیب کے ساتھ جاتی ہوئی ہے. کرا کیا ہے 2 میچوں میں آپ نے؟ 2 میچ کافی ہیں. ڈومیسٹک میں اس نے کی ہے, یہ نہیں کہتے کہ برا نہیں ہے. انڈر 19 میں کامران میں نے تو ڈومیسٹک نہیں دیکھی نا. نہیں وہ میرے جیسا بندہ اگر جو نہیں جاتا ڈومیسٹک کے میچ دیکھنے, میں نے تو ٹی وی پہ دیکھا. سلیکٹر بھی نہیں جاتے, آپ کا قصور نہیں ہے. میں تو اپنی بات بولوں گا نا. یہ وہ آپ تھوڑی, ہم جو نظر آتا ہے ڈومیسٹک میں نو ڈاؤٹ اچھا پلیئر. آپ نے 2 موقع دیے, عبداللہ فضل کو ایک اور دے دیتے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسی کون سی بات ہے؟ کون سا آپ پلے آف کے لیے آپ نے کھیلنا یا جیتنا آپ کے لیے امپورٹنٹ میچ ہے. چلے ایٹ لیسٹ اس کو تو نہیں نا گلا رہے گا کہ یار میں اوپن پہ میں نے 2 سال کھیلا ہوں, اتنی پرفارمنس دی ہے, صرف ایک میچ مجھے اوپن پہ دی ہے. جہاں 6 نمبر پہ 5 دے دیے, اوپن پہ 2 دے دیتے, وہ بھی اچھا ہے, نو ڈاؤٹ وہ بھی اچھا ہے, کر کے آیا. لیکن جو آپ شروع سے کھلا رہے ہو ان کو پہلے چانس ہے تو زیادہ بہتر. بالکل ٹھیک ہے. پاور پلے کا آخری اوور جاری ہے, یعنی 6واں اوور چل رہا ہے. 1 بال رہ گئی ہے اس اوور کی اور 57 for 3 یہ سکور ہے. اس سے پہلے ابھی تھوڑی دیر پہلے محمد رضوان آؤٹ ہوئے تھے. محمد رضوان نے جس ٹائم ٹاس جیتا تھا اس وقت ان کا کیا کہنا تھا, آئیے وہ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں. اور آپ کی اسٹرینتھ کو دیکھتے ہوئے کہ کہیں نہ کہیں اس ایکویشن کو بھی مد نظر رکھے, ان کو کس طرح سے روکا جائے؟ نہیں دیکھیں جی, ان کے لیے پرسنلی تو یہ ہے کہ محبت تو یہ ہے لاہور قلندر کے ساتھ ہی. ان چیزوں کو دیکھتے تھوڑا سا مشکل ڈیسیجن ہے یہ, مگر بہرحال ہم اپنی ٹیم کے لیے دیکھ رہے ہیں, اپنی ایفرٹ اور ہمیں اب جیت چاہیے. محبت تو لاہور قلندر کے ساتھ ہے. ٹاس کے ٹائم جو ہے وہ رضوان نے کہا, اور مطلب اب ٹھیک ہے آپ کی اچھی دوستی ہو سکتی ہے, مطلب یہ جملہ عجیب سا نہیں پتہ نہیں کیا اس کو یہ نہیں پتا ہوتا میں کیا بول رہا ہوں. میں کیا بولوں, شاید ہی زیادہ اچھا ایکسپلین. یہ جملہ پکڑ میں آ سکتا ہے. اگر حیدرآباد کنگز باہر ہوتی ہے تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ رضوان نے ٹاس کے اوپر یہ کہا تھا کہ مجھے لاہور قلندر سے محبت ہے. اس کا مطلب ہے شاید ان کی انٹینشن یہ ہو کہ ہم کسی طرح حیدرآباد کو باہر کرا دیں. ہوگی نہیں ہے انٹینشن, ہوگی ہاں لاہور قلندر ہوگی نہیں ہے ان کی انٹینشن, لیکن ایسا نہیں کہنا چاہیے. کامران میں تو تھک گیا ہوں, کس کو کیا کہنا چاہیے اور کیا میں تو کہتا ہوں آ رہا ہوں, لیکن باسل بھائی نے بالکل صحیح کہا, تھوڑا آئیڈیا نہیں ہوتا, جو آئیڈیا نہیں ہوتا کیا اس ٹائم, کیونکہ اس میچ پہ ڈیپینڈ کر رہی ہیں 2 ٹیمیں. اس ٹیم کی پرفارمنس پہ ہی ہونا ہے کسی ایک کا فیصلہ. تو وہ یہ چیزیں پھر وہ آپ کو پتا ہے کہ آ جاتی ہیں, لیکن وہ اس کی ایسی اپروچ نہیں ہوگی. وہ اپنی ٹیم کو دیکھتے ہوئے لائٹر موڈ میں اس نے بات کی ہے,
لائٹر موڈ میں بات کی ہے, جیسے رات کو اٹیک ہوا ٹرمپ پہ, ان کے ترجمان نے کیا کہا تھا نیوز میں کیا آ رہا ہے, تو وہ اس ٹائپ کی چیزیں آپ کو پتا ہے کہ کیسے پھر چلتی جب ہیں. پنڈی پہلا میچ جیتا نا تو میں اور کامی ہم جاتے ہیں صبح ناشتے کے بعد, تو ہمیں کوئی صاحب ملے, نام نہیں لوں گا, تو میں نے کہا مبارک ہو بھائی انڈا ٹوٹا, جو میں ٹی وی پہ بھی بولتا ہوں, تو بتا ابھی دوسرا میچ بھی ہے, ہاں یعنی یہ والا بھی مطلب جیتیں گے. حیدرآباد کو ہرانے والا دوسرے میچ کے وہ لیے بھی کہنے ہم کا تیار مطلب ہیں. جو ماحول خراب کرنا. تو میں نے کہا ایک میچ جیت گیا کافی ہے. نہیں لیکن وہ ہنسی مذاق میں بولا. بالکل صحیح ہے, لیکن ایسے ہمیشہ اس طرح کے ایونٹس میں ایسی ٹیمیں دوسری ٹیموں کی پارٹی ضرور خراب کرتی ہے. بالکل ایسے ہم نے انٹرنیشنل میں کئی بار انٹرنیشنل میں بہت بار آپ دیکھیں ہم فائنل 22 کا کیوں کھیلے ہیں, بنگلہ دیش کے ساتھ ہم نے جیتنا تھا, ہالینڈ سے ساؤتھ افریقہ ہار گئی, تو ہمیں وہ میچ مس ون ہو گیا, سیمی فائنل میں کوالیفائی, پھر فائنل بھی کھیل کے. تو کافی جگہ لیگ کرکٹ میں ایسا ہوتا ہے, بالکل ایسا ہوتا ہے. سارے میچز کا خیال رکھنا پڑتا ہوگا, آپ نے ہے, سارے میچز کا خیال رکھنا پڑتا ہے, سارے نیٹ رن ریٹ کا خیال رکھنا پڑتا ہے. اور 2019 کا ورلڈ کپ 50 اوور سب سے بڑی مثال ہے. پاکستان پہلے ہی میچ میں -5 نیٹ رن ریٹ پہ چلا گیا ویسٹ انڈیز کے خلاف, اور وہاں سے پاکستان نے تھوڑی بہت کوشش کی. 2-3 میچ ان کو اتنے اچھے ملے تھے, نیوزی لینڈ کا ایک میچ اچھا ملا تھا, افغانستان کا ایک اچھا میچ ملا تھا, لیکن نیٹ رن ریٹ اوپر نہیں کر سکے. نیوزی لینڈ مقابلے میں باہر ہو گئے. 2021 میں اسی طرح ہوا, 2023 کے ورلڈ کپ میں اسی طرح ہوا. تو پاکستان کو نیٹ رن ریٹ کا, پاکستان ہی نہیں ساری ٹیموں کو نیٹ رن ریٹ کا خیال رکھنا چاہیے, اس لیے کہ کوالیفیکیشن میں یہ چیز پھر آپ کے آڑے آتی ہے. دیکھیں 2019 کی جو بات کی نا ورلڈ کپ ہم لوگ کر رہے تھے, جو ویسٹ انڈیز والا میچ تھا ہم ٹھیک ہے ہار گئے, جو آنے والے میچز تھے نا ہم اس میچ کو کور کر سکتے تھے جو بھی ہم جیتے ہیں, لیکن اس طرف اپروچ نہیں گئی. ہم بس یہ اپروچ تھی بس جیتتے جائیں, یہی بہت ہے ہمارے لیے. وہ ہم کور کرتے تو ہم وہ ٹاپ 4 میں جاتے, سپر 6 میں جاتے جو بھی اس وقت تھا. تو وہ ہماری اپنی غلطی ہے, ٹھیک ہے ایک برا میچ چلا گیا, آپ نے اس کو پھر ریکور بھی کرنا ہوتا. بنگلہ دیش سے ہمیں جیتنے کے لیے ایک بڑا مارجن چاہیے تھا, کچھ اس طرح. وہ تو بات کی بات ہے, افغانستان سے ہارا ہوا میچ, لیکن ہم نے بنگلہ دیش والے میچ میں بھی اس اپروچ کے ساتھ گئے ہی نہیں نا. لیکن تھوڑا زیادہ تھا, ناممکن اگر آپ باہر ہو گئے تھے آپ جاتے تو صحیح نا, ان کو ویسے بھی آپ نے کھیلنا تھا یا نہیں کھیلنا, ان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں بنگلہ دیش سے بھی نہ ہار جائے. یہ بھی ڈر ہوتا ہے, ایسا ڈر ہونا نہیں چاہیے. جب آپ کو نیٹ رن ریٹ کے لیے جائیں آپ یا تو باہر ہوں گے یا آپ کوالیفائی کر جائیں. یہ لاسٹ پارٹنرشپ ہے. لائیو مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں, گلین میکسویل بولنگ کرا رہے ہیں, جنہوں نے آج بہت ہی شاندار بیٹنگ کی ہے. شاہد بھائی ہم ہمیشہ کہتے ہیں میکسویل جو ہے وہ پکنک موڈ میں آتے ہیں, لیگز میں دل ہوا تو کھیل گئے, نہیں تو آج تو انہوں نے پیسہ وصول حیدرآباد کنگز مین کو پورے پیسے ورتھ نہیں ہوئے جو میکسویل کو دیے. پہلے 5 میچوں میں 21 ناٹ آؤٹ ہائیسٹ تھا, 2-1-0-2 اس طرح کے اسکور آ رہے تھے. آج تو کچھ ایسے شاٹس لگائے کہ یاد آ گئی بامبے والی وہ اننگز جو انہوں نے افغانستان کے خلاف 100 ایک شارٹ آرم جیب سے اسٹریٹ جو چھکا مارا تھا, کمال کا چھکا ہے. پلیئر تو بہت بڑا ہے لیکن ظاہر ہے موڈی ہے. ہاں موڈی تو ہے. باسط بھائی آج ہم ساتھ ہی دیکھ رہے تھے, افغانستان کا جو پھیٹا لگایا تھا نا, دل بھر کے اس نے سنگل ہینڈڈ میچ جتایا تھا. آج اس میں سنگل ہینڈڈ ایک ٹانگ پہ تو افغانستان کی ٹیم بھی ایک ٹانگ والی ہے نا. تو آج 2-3 شاٹ وہ مارے تھے, جو ایک سیدھا چھکا مارا تھا نا اماد بٹ کو, اوہ کیا بات ہے. اچھا وہ جو سوئچ کر کے مارتا ہے, سوئچ کا تو ماسٹر ہے. پچھلی گیم میں اسی پہ LBW ہو گیا تھا, آج اسی پہ اتنا زبردست جب آپ کے لگنے لگتے ہیں تو پھر دن نہ ہو تو پھر ہر شاٹ لگتی ہے. آج اس کا دن تھا اور فریش بھی لگ رہا تھا, اور اس نے رنز بھی کر کے دکھائے ہیں. اور اسپنروں کو تو بالکل ہی اس نے لیگ اسپنروں کو سوئچ اٹے مار کے میرے خیال سے بالکل ہی ان کو معاف کر دیا ہوا تھا. آخری میچ میں سب سب اپنے بیسکلی ایپلیکیشن فار نیکسٹ سیزن ڈالتے جا رہے ہیں اگلے سال کے لیے. دیکھیں یہ تو جیسے رضوان اور عثمان خواجہ کھیل رہے تھے تو مجھے تو ایسے لگ رہا تھا کہ 245 ہی کرنے جا رہے ہیں, ایسے لگ رہا تھا. لیکن ایک دم 2 وکٹیں ملی ہیں, وہ واپس آئے ہیں. یہ لاسٹ پارٹنرشپ ہے کیونکہ ڈیرن مچل بھی نہیں ہے, یہ بھی ان کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہاں پہ 1 وکٹ اور ملی نا تو یہ گیم میں واپس ہے. پھر مجھے لگتا ہے کہ لاہور قلندر کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. بالکل صحیح ہے. نہیں پریشان نہ ہو, رضوان کو بڑی محبت ہے. ہاں یہ تو ہے, یہ تو بات کی بات ہے. جو میچ چل رہا ہے اس کے مطابق میں کہہ رہا ہوں, سمجھ رہا ہوں. ہاؤ امپورٹنٹ از سیم بلنگز ان دس ایکویشن. بہت یہ دونوں ہی ہیں. یہ جائیں گے تو میرے خیال سے یہ رنز تھوڑے سے بن جائیں گے, لیکن اس نے چھکا مار دیا, ساتھ ہی اس نے سیم بلنگ لاہور سے آیا نا ادھر ونڈیز میں.
चैंपियन बना है। यहाँ तो दूंगा ना जवाब। अच्छा ये बताएं कि वो सैम बिलिंग के बाद डैन फॉरेस्टर आपका फेवरेट, हाँ आपको बड़ा पसंद है बासित भाई? मुझे लगता है ये आने वाले दिनों का बड़ा डेंजरस प्लेयर होगा। क्यों, रीजन व्हाई डू यू लाइक हिम? उसकी जो हिटिंग जोन है बहुत अच्छे हैं यार T20 में। मैंने 50 ओवर में नहीं देखा, शाहिद भाई को ज्यादा पता होगा तो अभी 50 ओवर नहीं खेला। पूरी दुनिया को जानते हैं शाहिद भाई। आने वाले दिनों में ये है इसमें दम। डैन फॉरेस्टर अभी न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 सीरीज जो 5 मैचेस की सीरीज थी 3-2 साउथ अफ्रीका ने जीती। हालांकि इतनी अंडर स्ट्रेंथ टीम गई थी कि आप ये लगाएं अंदाजा के कीशफ महाराज जो थे वो कप्तान थे और 2 ही प्लेयर ऐसे थे जो T20 वर्ल्ड कप के बाद उस सीरीज में खेलने गए थे साउथ अफ्रीका। उसमें फॉरेस्टर ने एक बड़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी। फ्यूचर इसका ब्राइट है, यंग है, थोड़ी बॉलिंग भी कर लेता है, फील्डर अच्छा है। न्यूजीलैंड की भी नई टीम थी, ऑलमोस्ट नई टीम थी। अच्छा मुझे जो पिंडीज की बॉलिंग में ना एक चीज़ जो उनके साथ एक थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट ये रहा कि पहले तो खुद नसीम शाह फॉर्म में नहीं थे, फिर उनका इंजरी इन एंड आउट चलता रहा और फिर मोहम्मद आमिर बिल्कुल ही इस सीज़न में ऑफ नज़र आया। आज तो उनका नाइटमेयर था, बहुत ही बुरा दिन था। मोहम्मद आमिर को क्यों आपको लग रहा है कि स्ट्रगल किया इस सीज़न में उन्होंने? देखिए मोहम्मद आमिर के पहले 2 मैच अच्छे नहीं गए, फिर उसने अच्छे मैच किए, 12-13 आउट किए हुए हैं उसने। आज अच्छी बॉलिंग नहीं की। जब आपके दूसरे एंड पे कोई आपको सपोर्ट करने वाले हो तो फिर उस पर भी प्रेशर आता है। अब दोनों एंड पे तो जाके उसने बॉलिंग नहीं करनी, मेरे ख्याल से यही वजह रही है। और दूसरा क्रिकेट खेलता हुआ आ रहा, तो ऐसे बॉलर्स जो है अपने सर पे तो सारी बॉलिंग नहीं ना ले सकते। जब तक आपके पास 5 बॉलर्स नहीं होंगे ना उतनी देर आप अच्छा कर ही नहीं सकते। पैचेस में अच्छा होगा, हर मैच में अच्छा नहीं होगा। अगर जैसे जल्मी के पास बॉलिंग है, ऐसी पिंडी के पास बॉलिंग होती तो आज पिंडी टॉप 4 में खेल रही होती। अब देखें कितने बड़े टोटल करके वो मैचेस हारे हुए हैं। तो यही वजह रही है। आमिर के साथ स्किलफुल है, जबरदस्त बॉलर है, पता है उसको T20 में बॉलिंग कैसे करनी है। समटाइम पिचेस ऐसी बनती है कि वहां पे तो कोई जैसा मर्जी बॉलर हो बचता नहीं। तो मेरे ख्याल से मेरे लिहाज से ये भी PSL बहुत अच्छा गया। 2-3 मैचेस में अच्छा नहीं गया। भाई ने एक बड़ा अच्छा पॉइंट रेज किया था जब हम मैच देख रहे थे कि टीम की परफॉर्मेंस भी बहुत ज्यादा असरअंदाज होती है ना। यही टीम अगर अच्छा कर रही होती तो आमिर अनप्लेएबल हो रहा होता। बिल्कुल ऐसे ही है। मैं आपको ना 2-3 मिसालें देता हूँ। मैं जल्मी की मिसाल देता हूँ। जल्मी हारा हुआ मैच जीता पहला, सही है। उसके बाद बॉडी लैंग्वेज कैसी होगी, ये चीजें बहुत ज्यादा इम्पैक्ट करती हैं। मैं यहाँ की मिसाल देता हूँ। 4 आदमी यहाँ बैठे हैं, आप हमसे सवाल पूछते हैं, मेरा जवाब दूसरा होता है, कामी का जवाब दूसरा होता है, शाहिद भाई का जवाब दूसरा होता है, लेकिन इंडियन वो जुड़ जाता है तो अंडरस्टैंडिंग हो जाती है ना। वो पिंडी की टीम में नजर नहीं आई। सब दे आर नॉट ऑन द सेम पेज। जमान खान अनफिट हो गया, नसीम शाह अनफिट हो गया, अब आमिर अकेला क्या करेगा? और ऊपर से रिजवान की फॉर्म, फिर कुछ ऐसे डिसीजंस, प्लेइंग 11 बनाना। जुमला बोलते हैं ना मजाक में, क्या दोनों एंड से बॉल करेगा? उनके यहाँ कैंप में ये बात है कि रिजवान और जस्टिन कैंप एक पेज पर नहीं है, शुरू से नहीं। और रिजवान की बात ज्यादा मानी जा रही थी और ये भी एक कंप्लेन थी कि फ्रेंचाइज इस तरह नहीं चलती कि कब सिर्फ और सिर्फ कप्तान की बात चले, और भी जो कोचिंग स्टाफ होता है उसकी भी बात चलनी चाहिए। दूसरे आमिर की बात, आज उसका वर्स्ट फिगर है T20 क्रिकेट में। तो जाहिर है जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, अब वो इंग्लैंड के लिए क्वालिफाई कर चुका है और उसके दिल में ख्वाहिश IPL खेलने की है। लेकिन अगर इस तरह का सीजन जाएगा तो फिर शायद उसको कोई IPL मिले। दूसरा इनकी टीम में ना ग्राउंड में खेलते वक्त भी मुझे वो यूनिटी नजर नहीं आती। क्योंकि एक टीम का पता चल जाता है। वो हम ऑफ द फील्ड भी देखते हैं ना, वो यूनिटी मुझे नजर नहीं आती। वो जो होता है ना एक टीम का माहौल, वो पिंडी की टीम में मुझे नजर नहीं। ठीक है, यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक वंस अगेन टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन। लाइव मनाजिर आपको दिखाते हैं। इस वक्त पिंडीज की टीम आगे बढ़ती हुई, 10वें ओवर का खेल जारी है। 94 फॉर 3, 9.3 ओवर्स में, जिसमें उस्मान ख्वाजा 24 बॉलों पे 43 पर नॉट आउट है। साथ में सैम बिलिंग्स 11 पर 23 पर खेल रहे हैं। तो ये पार्टनरशिप इनके लिए बहुत अच्छी जा रही है। वासिफ भाई, अभी आपने लास्ट जो सिक्सर लगाया है बिलिंग ने देखा है जी, अभी उस तरफ मारा जहाँ लाहौर का रास्ता होता है ना। ये कामरान इस पर क्या कहेंगे? नहीं, बहुत जबरदस्त शॉट खेली है और बिलिंग तो मुझे लग रहा है कि और
बिलिंग तो आपको लग रहा है वहीं पे लाहौर की तरफ ही आउट हो गया. नहीं, ये शेखपुर वाली साइड पे तो विकेट गिर गई है भाई. ये तो बड़े अभी इंपॉर्टेंट ब्रेक थ्रू है हैदराबाद के लिए. टीम लाहौर जाते हुए नहीं, चेंज तो सेशन जैसी चेंज हो रही है. वो अभी बिलिंग्स मेरा ख्याल है पे कैच हो गया. हैदराबाद की जो फ्लाइट है वो लाहौर जाते हुए नवाब शाह पे पहुंच गई है. हाँ, अब नवाब शाह से आगे का जो सफर सक्कर बोले, सक्कर में नवाब शाह भी बीच में है. 4 विकेटों पे नवाब शाह आएगा, फिर उसके बाद हल्के हल्के उससे विकेट चाहिए जाहिर है हैदराबाद को अगर मैच जीतना है. और देखिए आउट करेंगे, अगर 20 ओवर खिलाने गए तो वो तो फिर 180-90 कर ही जाएंगे. यहाँ पे आउट करने पड़ेंगे अगर 158 के अंदर आउट करना है तो. भाई इनकी कोशिश ये है कि वो 244 रन चेस करने जाए, समझे? तो वो तो वैसे भी नहीं फिर होते ऐसी ना. शॉटें मारेंगे ना यार. अगर ये रनर बॉल खेलने लग गए कि हम 158 से पहले आउट ना हो तो सारे पिंडीज भी यही चाह रही होगी ना कि एटलीस्ट 1 से 2 मैच जीत के जाएं हम लोग, तो वो इसलिए चेज करने जा अब रहे हैं. चांस नहीं है. देखिए चांस तो हैदराबाद का भी नहीं जीतने का लग रहा था, हैदराबाद का भी नहीं लग रहा था कि इतना टोटल कर जाएंगे. एक मोमेंटम मिला ना, एक ओवर मिला तो उसके बाद फिर वो रुके ही नहीं. फॉरेस्टर आ गया छोटी नंबर छोटी 6 में. पार्टनरशिप देख ले लगी है. एक बड़ा बैट्समैन स्कोर कम हुआ कर है. लिया कमी आज. एक बैट्समैन कम करा इन्होंने. जी वो तो देखे, कभी वो बॉलिंग कम खिलाते हैं, कभी बैटिंग कम खिलाते हैं. बेचारों के साथ प्रॉब्लम चल रही है थ्रू आउट पीएसएल इसी में. वजह से तो वो उस पोजीशन में समटाइम बॉलिंग स्ट्रांग, समटाइम बैटिंग स्ट्रांग. बिल्कुल ऐसा ही है. खैर इस मैच पर हम थोड़ी देर में वापस आएंगे. पेशावर के साथ क्वालिफायर कौन खेलेगा फैसला होगा आज. इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान का ऑल इम्पोर्टेंट मुकाबला आज कराची में होगा. बासित भाई इम्पोर्टेंट मैच है दोनों टीमों के दरमियान, क्योंकि वो कहते हैं ना दो आपको एक चांस मिल जाता है, तो सब चाहते हैं कि टॉप 2 में फिनिश करें. इतना मजेदार मैच है और दोनों अच्छी फॉर्म में हैं और जिसकी वजह से आप भी आज देखने जा रहे हैं. हाँ, बिल्कुल तो ऐसा ही कितना मजेदार मैच होगा. मुझे लगता है कि जिस तरह की बैट्समैनशिप नजर आई है ना, नजर आनी चाहिए शाम में भी. बिल्कुल दोनों टीमों के ऑस्ट्रेलियन माइंडसेट हाँ. और इस्लामाबाद माइंडसेट, न्यूजीलैंड माइंडसेट. न्यूजीलैंड माइंडसेट. दोनों टीमों की जो सारे बॉक्सेस है वो टिक हुए हुए हैं. दोनों टीमें बड़ी बैलेंस नजर आ रही है. बिल्कुल ऐसे ही है. और आज का मैच जो जीतेगी ना, मुझे लग रहा है कि वो बाकी टीमों के लिए बड़ी डेंजरस होगी. ज़ल्मी अगर खेलेगी तो ज़ल्मी को बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी. जो कल मैच हुआ है, ज़ल्मी जैसे हारा मैच लाहौर के अंदर से, मुझे लग रहा है कि अपने आप को थोड़ा एक्सपोज कर दिया उन्होंने. मैंने आपसे बात भी की थी तो वहाँ इससे पहले कि आप बात करें मैंने बात की हाँ, बिल्कुल आप समझ गए होंगे. तो वो ये चीज़ें अब देखते हैं कि दोनों टीमों के पास बॉलिंग और बैटिंग है. और ज़ल्मी अब कोशिश करेगी कि अपनी बॉलिंग और बेहतर करे. अली रजा के रन करने बड़े जरूरी हैं. निकल यही बात हो रही थी. अली रजा के रन करना जरूरी है. मैंने अपनी लाइफ में इतना अंडर प्रेशर कामरान को कभी नहीं देखा. अच्छा कल यही बात हो रही थी मैच से पहले यही बात हो रही थी कि अपनी बेंच स्ट्रेंथ चेक कर लें. जी, बेंच स्ट्रेंथ चेक कर लें. बहुत जरूरी बेंच है. स्ट्रेंथ चेक कर बिल्कुल लें. सही बात है. और बिल्कुल खुद ही सही. कामरान नहीं, कामरान ने कहा कि विनिंग कॉम्बिनेशन नहीं चेंज करना चार चाहिए. फास्ट बॉलर आपके पास मौजूद है डग आउट में, आप उनको नहीं खिला रहे. आप अगर कहीं खुदा ना खास्ता कोई ऊपर नीचे कोई एक आध चीज हो जाती है, आपका फास्ट बॉलर को अली रजा नहीं खेल पाता अगला मैच, तो आपके पास वो जो बेंच से उठ के आएगा वो काफी रस्टी होगा. नहीं, देखिए ये एक प्रॉब्लम है. मुल्तान सुल्तान ने भी इसी तरह अपनी बेंच को ज्यादा चेक नहीं किया. मुल्तान सुल्तान के पास भी अच्छे खासे बॉलर्स मौजूद हैं, लेकिन उन्होंने अपना कॉम्बिनेशन चेंज नहीं किया. लेकिन आप लीग के मैचों में, आप राउंड के मैचेस में अपनी बेंच स्ट्रेंथ चेक कर सकते हैं, फिर आप नॉकआउट में आके फंस जाते हैं. कामरान इनके पास तो इतना टैलेंट था कि ये कर भी सकते थे. बिल्कुल कर सकते थे. देखें उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए. आपने हारिस को बाहर बिठाया, आप देखें एरन हार्डी सेट हुआ, उसको रेस्ट करवा दिया कल के मैच में. एक्सपेरिमेंट करने की वजह से वो अपने आप को थोड़ा सा एक्सपोज कर गया. ये नहीं मैं बोलूंगा कि वो खुरम को खिलाया मैं वो हाँ करते तो 3 मैच पहले करते तो अंडरस्टैंडेबल था, बेंच स्ट्रेंथ भी यूज कर लेते. लेकिन वो कॉम्बिनेशन बना हुआ था, एक रिदम बना हुआ था. वो तो आपने शुरू में ही क्वालिफाई कर गए ना. जो लास्ट मैंने कहा था प्ले ऑफ में जाने से पहले जो लास्ट मैच होगा ना, आपको प्लेइंग साइड वो खिलानी पड़ेगी जो प्ले ऑफ में खिलानी है. आपने वो लास्ट मैच पे अपना कॉम्बिनेशन सारा चेंज किया, जिसकी वजह से थोड़ी टीम एक्सपोज होगी. मुझे लग रहा है कि जो आज जीतेगा मैच इस्लामाबाद या मुल्तान सुल्तान, उसके खिलाफ खेलेंगे तो प्रॉब्लम होगी. बासित भाई, मुल्तान की फास्ट बॉलिंग बेहतर है बनिस्बत स्पिन डिपार्टमेंट जो है वो इस्लामाबाद का बेहतर है. सही है. अगर क्योंकि पहला जो क्वालिफायर्स वो कराची में होगा, ऑस्ट्रेलियन सॉइल्स की पिच है, अगर ऑस्ट्रेलियन पिच है तो
زلمی کو پرابلم ہوگی. مانا زلمی کے فاسٹ بالر بہت اچھے ہیں, سفیان اتنا وہ نہیں. کراچی جیسی پچ ہوئی نا, کراچی کی مٹی والی, تو ملتان پہنچتی ہے یا اسلام آباد پہنچتی ہے اگینسٹ زلمی, ان دونوں کو فائدہ ہوگا. آج کا میچ ایسا ہے کہ بیٹسمین شپ ان کے پاس 3 اسپنر اچھے ہیں, گرین, ماد وسیم اور شاداب. وہاں پہ وہ کھلاتے ہیں کبھی اپنا کیا نام ہے, سفیان نہیں ملتان سلطان, وہ اپنا مومن قمر یا فیصل اکرم. صحیح ہے, ایک لگ رہا ہے فیصل اکرم آج کھیلے, اور عرفات ملاس اور نواز. تو وہ 3 اسپنر ان کے پاس بھی ہیں, ادھر بھی ہے ان کے پاس. چاچا سڈل جو ہے نا, تبریز شمسی گھر چلا جائے, اب کیا کھلائیں گے؟ نہیں ارشد اقبال. شاہد بھائی آپ کی جو ہے نا, زلمی جو ہے نا, زلمی نے 6-7ویں میچ میں کوالیفائی کر لیا تھا. بڑا اچھا چانس تھا کہ اپنی بینچ اسٹرینتھ کو چیک کرتے, اور پی ایس ایل نام ہی اسی چیز کا ہے کہ آپ اپنے ینگسٹرز کو, شاہ نواز دھانی ہو گیا, چاہے وہ سبحان ہو گیا, یا اور جو 2 ایک فاسٹ بالر ان کے پاس اچھے بیٹھے ہیں, آپ ان کو ٹرائی کرتے, موقع دیتے. دیکھیں ایک اور چیز ہو سکتی تھی, آپ نے ایکسپیریمنٹ کرنا تھا, آپ پھر مینڈس کو بھی ریسٹ کروا دیتے ہو. کل انجرڈ بھی ہوا, نیور نو اس کی فنگر پہ بال لگا, بیٹنگ اس سے ہوتی, اس اپروچ کے ساتھ بیٹ گرپ نہیں ہوگی, کیپنگ نہیں ہوگی, تو یا پھر اس کو بھی ریسٹ دے دیتے. آپ نے کرنا تھا ایکسپیریمنٹ تو پراپر کرتے. ہیڈ ٹو ہیڈ آپ کو دکھا دیتے اس میچ کا. اب تک 19 میچز ہوئے ہیں, 10 اسلام آباد یونائٹیڈ جیتا ہے اور 9 ملتان سلطان. تو بالکل آلموسٹ برابری کی بات ہے, اور آگے آج ہو سکتا ہے برابر بھی ہو جائے, جس طرح کا مقابلہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. یہاں ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. اس وقت میچ کی کیا سچویشن ہے اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. Glad to have you back once again to our special transmission. Live مناظر آپ کو دکھاتے ہیں اس گیم کے, جو کہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے. ہر گزرتے لمحے میں ایسا لگتا ہے کبھی اس طرف کبھی اس طرف, کبھی لگتا ہے کہ لاہور جا رہا ہے, کبھی لگتا ہے کہ حیدرآباد پہنچ رہا ہے پلے آفس میں. تو اس وقت کیا سچویشن ہے وہ مناظر آپ کو ہم اسکرین پہ دکھا رہے ہیں. اور ابھی چوکا لگا جی, سم ٹائم چوکا سم ٹائم آؤٹ. 110 پر 5, 13ویں اوور کا کھیل جاری ہے. 12.3 اور 111 رن بن گئے ہیں. باسط بھائی, کہاں جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے یہ میچ, کیونکہ اس میں جیت تو میٹر کرتی نہیں ہے, وہ 158 کا مارک ہے جو کراس کرنا ہے یا نہیں ہونے دینا ہے. میری خواہش ہے سپر اوور ہو جائے. اس میں سپر اوور کس کام کا باسط بھائی؟ کیوں سپر اوور نہیں, لیکن اس میچ میں تو وہ ایکچوئل گیم تو وہی ہے نا. کون سا؟ کہ لاہور جا رہا ہے کہ حیدرآباد. اگر 158 سے پہلے اس پچ پہ آؤٹ ہوتے ہیں تو پھر میں نے کہا, کیا جملہ کہا تھا, آپ نے کہا اگلا سیزن بھی نہیں کھیلنا چاہیے. اگلا سیزن بھی نہیں کھیلنا چاہیے. 50 ہو گئی ہے خواجہ کی 29 بالوں پہ. بڑے زبردست, ہاں بڑا زبردست کھیلے, بہت اچھا کھیلے. میں نے کہا نا, جب رضوان کے ساتھ کھیل رہے تھے ایسے لگ رہا تھا 245 کرنے جا رہے ہیں, ایک دم سے 2 وکٹیں ملی ہیں. سیم بلنگ کا, اور بیک ٹو بیک پھر آؤٹ ہوا ہے. آپ دیکھیں کہ وہ واپس گیم میں آ گئے. جتنی دیر یہ عثمان خواجہ ہے نا, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ 180 190 تک کر جائیں گے. جہاں پہ یہ آؤٹ ہوا ہے تو پھر مجھے لگ رہا ہے کہ 160 یا جو ان کا سکور ہے حیدرآباد کا, جس سکور کے اندر آؤٹ کرنا 158 کے, وہ پاسبل ہے ابھی بھی آپ کو لگ رہا ہے؟ بالکل ہے, کیوں نہیں ہے. دیکھیں بیک ٹو بیک وکٹیں ملنے کا کام ہے اس وقت. رنز میٹر نہیں کر رہا ہے اس وقت, صرف آؤٹ کرنے انہوں نے. جی, آؤٹ کرنا ہے اس وقت. مسئلہ یہ ہے حیدرآباد کے لیے, آؤٹ کرنا ہے اس وقت. شاید بھائی کون کی بالر ثابت ہو سکتا ہے؟ کوشش کرنی چاہیے ان کو کہ وکٹ بائی کریں, اس لیے کہ عثمان خواجہ کی وکٹ, پھر اس کے بعد سعد مسعود. لیکن عثمان خواجہ کی ہے, اس کی وکٹ گرے گی. یہ آسٹریلینز جو بھی ان کے پاس آبجیکٹیوز ہوتا ہے, جو بھی گول ہوتا ہے, اس کو پورا کر کے ہی جاتے ہیں. یہ ٹیسٹ میچ کھیلا, اور ٹیسٹ میچ سڈنی ٹیسٹ میچ کے فوراً بعد بگ بیش کھیلا. وہاں اس کے بعد کوالیفیکیشن کا ایک اس کی ٹیم کو چانس تھا, اس نے 70 رنز بنائے اور اپنی ٹیم کو ہیلپ کیا, بڑی زبردست ون اچیو کی. یہ اس طرح کے بڑے خطرناک پلیئر ہوتے ہیں. حیدرآباد کو اب کوشش کرنی چاہیے کہ اس کی وکٹ بائی کریں کسی طرح, لپک بالر کو لگا کے آؤٹ. لبوشین, ہاں لبوشین کروا دے تو وہ جلدی ہو جائے گا پھر. تو میرا خیال ہے کیا چیز, 2 ہی راستے ہیں, تو جلدی ہو جائے گا یا آؤٹ ہو جائے گا. مطلب کیا چیز جلدی ہو جائے گی, جلدی اچیو کر لیں گے اگر لبوشین آ گیا تو. ایکچولی سائن کا بال نہیں گر رہا لیفٹیوں کو, آؤٹ ہو گیا. واٹ اے کیچ,
Muhammad Ali has picked up a Muhammad wicket. Ali It was hit very strongly, ने but a fine ब्रेक grab थ्रू and लेने में delivery, मोहम्मद अली really कामयाब nicely हो गए। taken. ये वही ना, विकेटें मिलती गई ये सात गेम की में बड़ी है। इंपॉर्टेंट विकेट Surely क्योंकि सात stinging बड़ा the अच्छा opposition कंट्रीब्यूट here, कर रहे थे Mohammad पिछले गेम्स में इनकी तरफ से बासित भाई। Floats like a butterfly, sting जी, जी। like a हाँ bee. वो प्लेयर तो अच्छा है, लेकिन बात वही है, Ben अभी Maxwell 245 रन with थोड़ी a चेस कर great सकते हैं catch. यार। Judge the pace of that shot. इनकी He was सोच क्या traveling होनी at चाहिए, some बीइंग अ यंगस्टर या बीइंग अ मेंटोर, जो अंदर लोग बैठे हुए हैं वो जो समझा रहे हैं कि 158 से ज्यादा करने हमने, सोच ये होती है ना। 245 कौन बनाएगा यार अभी? अब नहीं करेंगे तो बातें होंगी ना, वो बर्दाश्त करनी पड़ेंगी, फिर आपको बताना पड़ेगा, जवाब देने पड़ेंगे। आप यही अच्छी क्रिकेट खेलें, कोई पूछेगा ना, कोई बात नहीं करेगा। आप एटलीस्ट 180 190 करें, 200 करें, पता चले कि यार नहीं, इस टीम के पास सब कुछ था, डिलीवर नहीं हो सका, रिदम नहीं आ सका, कॉन्फिडेंस नहीं आ सका। जब ऐसे आउट होंगे ना, मारते जाएंगे। एक ही ओवर में आप देखें, कामरान गुलाम आउट हुआ, ओपनर आउट हुआ उसी ओवर में, कैसे रिजवान आउट, उसके बाद उसी ओवर में एक बॉल के बाद चला दी। तो ये चीजें जब होंगी तो फिर जवाब देना पड़ेगा, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी बताना पड़ेगा। शायद भाई योर टेक ऑन दिस, अभी जो सिनेरियो है। बस देखें, अब हैदराबाद को विकेटें चाहिए, अभी भी रन्स हैं उनके पास, 158 रोकने के लिए उनके पास रन्स हैं। एक गोल है उनके पास कि उन्होंने प्लेऑफ में पहले ही सीजन में जाना है, जो कि एक अच्छी अचीवमेंट होगी। तो उनके पास एक चांस है, विकेटें लेंगे तो प्लेऑफ में जाएंगे। 20 सेकंड्स बासित भाई, फाइनल। लास्ट पार्टनरशिप है ये, लास्ट बैटर ऑलराउंडर है अहमद भट्ट, ये भी खेलता लेकिन है, ये बहुत अच्छा अच्छी बैटिंग कर सकता है। अच्छा बैटिंग कर सकता है और लंबे छक्के मारता इसके बाद है, तो बॉलर ability ही है। सही है। तो भाई बड़ा एक्साइटिंग मुकाबला है और देखते हैं कि क्या होता है। फिलहाल हमारी ट्रांसमिशन में बस इतना ही। दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।